आप तमाम देखने वालों की सलामती हो। हालेलुया। यीशु मसीह नासरी के मुबारक नाम में आप तमाम देखने वालों की सलामती हो। आइए अजीजों, आज सुबह हम बाइबल मुकद्दस में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा मुकद्दस अय्यूब की किताब और उसका 42वां बाब है। अय्यूब की किताब और उसका 42वां बाब, चैप्टर नंबर 42 और वर्स नंबर 2 की हम दूसरी आयत मुकद्दसा की हम तिलावत को सुनेंगे। अय्यूब 42 बाब और उसकी दूसरी आयत मुबारका में यूं लिखा है, मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। बुलंद आवाज से बोलिएगा, खुदावंद का शुक्र हो। जितने मुकद्दसीन यहाँ पर मौजूद हैं, हम सब मिलकर बोलेंगे, खुदावंद का शुक्र हो। जितने मुझे ऑनलाइन वॉच कर रहे हैं, आप सब भी मेरे साथ बोलिएगा, खुदावंद का शुक्र हो कि खुदा ने आज सुबह फिर से हमें अब्दी निजात जोश में आने का फजल अता किया, अपने सलीब के नीचे आने का फजल अता किया। आइए आज हम बाइबल मुकद्दस में से जो हमने अभी तिलावत को सुना है उसकी तशरीह को सीखेंगे। अभी हमने अय्यूब की किताब उसके 42वें बाब की दूसरी आयत मुकद्दसा की तिलावत को सुना है और उसकी तशरीह अभी हम सुनने को हैं। इस वर्ष के अंदर, इस आयत पाक के अंदर खुदा का बंदा अय्यूब यूं कहता है कि मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकते हैं। जी हाँ, खुदा का बंदा इस आयत के अंदर अपने भरोसे को जाहिर करता है, अपने ईमान का इकरार करता है कि हाँ, मेरा ये ईमान है। मैं जानता हूँ कि खुदा के अंदर ये कुव्वत है, कुदरत है, ताकत है। मेरा खुदा सब कुछ करने की कुदरत रखता है। ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरी बहन, आज सुबह मसीहा तुझसे कलाम कर रहा है। बड़े गौर से कुछ देर के लिए आप कलाम को सुने। जितने हाजरीन यहाँ पर मौजूद हैं और जितने ऑनलाइन मुझे वॉच कर रहे हैं, मेरी सबसे ये दरख्वास्त है, कुछ देर के लिए अपनी सारी तवज्जो आप कलाम की तरफ करें। मेरा ईमान है आज के कलाम की तशरीह के सबब से आप बरकत पाएंगे, आप ब्लेस हो जाएंगे, आप मुबारक हो जाएंगे। अजीजों, खुदा का बंदा अय्यूब खुदा से यूं कहता है कि आए खुदा, ऐ खुदा, हाँ मैं जानता हूं कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरी बहन, ऐ मेरे भाई, यकीनन खुदा सब कुछ करने की कुदरत और कुव्वत रखता है। खुदा के अंदर ये कुव्वत है, ताकत है, पावर है। खुदा जो चाहता है वो खुदा करता है। खुदा के इरादा को कोई चीज रोक नहीं सकती। अगर खुदा ने आपके लिए भलाई का इरादा बनाया हुआ है तो आपकी जिंदगी में भलाई आने को है। तैयार हो जाए खुदा की ब्लेसिंग्स को रिसीव करने के लिए। अगर खुदा आपको ह्यूज बरकत देना चाहता है तो उस बरकत को कोई चीज रोक नहीं सकती। अब प्लीज, हमारे लिए बुरे इरादे बांधता है, बुरे मंसूबे बांधता है, लेकिन जब हम मसीह की सलीब के नीचे आते हैं तो यीशु का लहू हमें महफूज करता है और इब्लीस के बुरे इरादे, उसके बुरे मंसूबे फेल हो जाते हैं। लेकिन खुदा के इरादों को कोई फेल नहीं कर सकता, क्योंकि खुदा के इरादे बनिनो इंसान के लिए भलाई के इरादे हैं। खुदा के इरादे बनिनो इंसान के लिए तसल्ली के इरादे हैं। खुदा के इरादे बनिनो इंसान की कामयाबी के लिए इरादे हैं। खुदा के इरादे बनिनो इंसान के लिए पाकीज़गी के इरादे हैं। खुदा का कोई इरादा रुक नहीं सकता। अय्यूब ने जब सारी अपनी प्रॉब्लम्स को देखा और अय्यूब ने ये महसूस किया कि मेरी जिंदगी में दुखों का, मुसीबतों का एक बड़ा पहाड़
मेरी जिंदगी में आया है, एक बड़ा तूफान मेरी जिंदगी में आया है, और उसने सब कुछ देखा और फिर उसने गौर व ख्वास किया और उसने ये महसूस किया कि सिर्फ खुदा का इरादा कायम रहेगा। अय्यूब बड़े ईमान और दलेरी के साथ खुदा से कहता है, हाँ खुदावंद, तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। अय्यूब इन अल्फाजों का इस आयत मुकद्दसा के अंदर इस आयत का यूं आगाज करता है कि मैं जानता हूँ। इसका मतलब है वो जान चुका था कि खुदा का इरादा रुक नहीं सकता। अगर खुदा ने इरादा बना लिया है कि मुझे खुदा सरफराज करेगा, खुदा मुझे दुगनी ब्लेसिंग्स देगा, खुदा मुझे दुगनी बरकतें देगा, तो खुदा ज़रूर देगा। कई मरतबा हम ईमान नहीं रखते, हमारे ईमान डावाडोल हो जाते हैं, हम डगमगा जाते हैं, हम हिम्मत हार जाते हैं। खुदा चाहता है कि हम ब्लेस हों, लेकिन अजीजों हमारा ईमान कमज़ोर हो जाता है। ईमान की कमज़ोरी कमज़ोर हो जाने के बायस, ईमान की कमज़ोरी के सबब से हम ब्लेस नहीं होते, क्योंकि बाइबल मुकद्दस हमें ये सिखाती है कि ईमान के बगैर खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। खुदा ने आपके लिए भलाई के मंसूबे रखे हैं, खुदा ने आपके लिए अच्छे मंसूबे बांधे हैं, खुदा आपके लिए भलाई के इरादे रखता है। तो क्या आप भलाई को रिसीव करने के लिए ईमान रखती है कि हाँ खुदा मुझे बरकत देगा? क्या ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे भाई, तेरा ये इरादा है, तेरा ये मंसूबा है कि खुदा का इरादा, खुदा का मंसूबा मेरी जिंदगी में कायम हो और उसका मंसूबा मेरी जिंदगी में पूरा हो? क्या ये तेरा ईमान है? अगर तेरा ईमान है तो इस बात को भी अपने दिल में रख कि ज़रूर खुदा तुझे ब्लेस करेगा। कई दफ़ा हमारी लाइफ के अंदर ऐसी डिजीज़ेस पैदा हो जाती हैं कि हम थक जाते हैं उसका ट्रीटमेंट करवाते करवाते, और हम ये अल्फाज एक वक्त आता है कि हम इन अल्फाजों को बोलना शुरू कर देते हैं कि मैंने तो ठीक नहीं होना, मैं थक चुकी हूँ, मैं थक चुका हूँ, मैं शिफा नहीं पा सकती, मुझे शिफा नहीं मिलेगी। अजीजों, आपकी जुबान से जो ही नेगेटिव अल्फाज निकलते हैं तो आपकी बरकतें, आपकी शिफा, आपकी ब्लेसिंग्स, आपकी तरक्की, आपकी बहाली रुक जाती है। और यही इब्लीस चाहता है कि ईमानदार लोग बुड़बुड़ाएं। इब्लीस इसलिए तंग करता है, हमारी डिजीज़ेस को बढ़ाता है, हमें शिफा नहीं मिल रही होती और हम उस वक्त नढाल हो जाते हैं, और इब्लीस हमारी शिफा को रोक देता है, हमारी बहाली को रोक देता है। क्यों रोकता है? ताकि हम बुड़बुड़ाए। लेकिन बुड़बुड़ाने वाली जिंदगियां खुदा को पसंद नहीं। मिस्र की गुलामी से जब बनी इस्राएल लोग, यहूदी लोग निकले, मूसा की रहनुमाई में खुदा ने उन्हें निकाला मिस्र की गुलामी से। खुदा ने उनका कुड़ना सुना, उनकी आहुजारी पर खुदा ने निगाह की और खुदा ने उन्हें बहाली बख्शी गुलामी से। लेकिन बहाली के बावजूद, बड़े बड़े मौजज़ात को देखने के बावजूद, यहूदी लोग, इस्राएली लोग बियाबान में बुड़बुड़ाते रहे, मूसा की, हारून की शिकायत करते रहे। उनके बुड़बुड़ाने का नतीजा ये निकला कि बुड़बुड़ाने वाली जिंदगियां बियाबान ही में मर गई, वो वादा की सरजमीन पर पहुंच ना सकी। आज का जो मैसेज अभी हम सुन रहे हैं, इस मैसेज से आज एक खास बात हम ये सीखेंगे कि कभी भी हमने बुड़बुड़ाना नहीं। हालात कैसे भी हो, वक्त कैसा भी हो, हमारी जिंदगी के हालात, हमारे खानदान के हालात, हमारे बच्चों के हालात, हमारे कारोबार के हालात कैसे भी हो, कभी भी हमने बुड़बुड़ाना नहीं और हमेशा कहते रहना है
یہ شکر گزاری کی دعا ہے جو ایوب نے کی. میں جانتا ہوں خداوند تو سب کچھ کر سکتا ہے. میں جانتا ہوں کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے اور تیرا کوئی ارادہ رک نہیں سکتا. جی ہاں، جتنے مقدسین، جتنے حاضرین یہاں پر موجود ہیں، آپ سب اپنی لائف کے اوپر غور کریں. جتنے مجھے آن لائن واچ کر رہی ہیں، آپ سب بھی اپنی لائف کے اوپر غور کریں. کیا آپ اے میری بیٹی، اے میری بہن، اے میرے بھائی، کیا آپ مسیح کے اوپر پورا یقین رکھتے ہیں، پورا ایمان رکھتے ہیں، پورا بھروسہ رکھتے ہیں؟ اگر نہیں تو آج صبح آپ کے لیے موقع ہے، اپنی زندگی پر غور کریں. کیونکہ خدا آپ کو برکت دینا چاہتا ہے، خدا آپ کو بلیس کرنا چاہتا ہے، خدا آپ کو بابرکت بنانا چاہتا ہے، خدا آپ کو برکتیں دینا چاہتا ہے. اے میری بیٹی، اے میرے بھائی، کچھ دیر کے لیے اپنی زندگی پر غور کر. کیسی ہے تیری لائف؟ کیا تو ٹرسٹ کرتا ہے مسیحا کے اوپر؟ کیا تو انحصار کرتی ہے یسوع کے اوپر؟ کیا تیرا بھروسہ ہے جیزس کے اوپر؟ کیا کبھی جیزس کے اوپر تو نے بھروسہ کیا؟ اگر نہیں تو آج صبح تیرے لیے یہ موقع ہے، اپنی زندگی پر غور کر اور بڑبڑانے والی اسپرٹ کو ڈانٹ یسوع کے نام سے. اگر تو بڑبڑاتا رہتا ہے، اگر تو بڑبڑاتی رہتی ہے اور تو یہ سوچتا رہتا ہے اور تو یہ سوچتی رہتی ہے کہ میں بلس نہیں ہو سکتی، میں بابرکت نہیں ہو سکتی، میں باعث برکت نہیں ہو سکتا، میں برکتوں کو ریسیو نہیں کر سکتا، میرے اندر یہ ٹیلنٹ نہیں ہے، مجھے کبھی برکت نہیں مل سکتی، مجھے شفا نہیں مل سکتی، اب یہ بیماری میری موت کا سبب بن جائے گی. ایسا نہیں ہے. آپ کو یسوع چھونا چاہتا ہے، آپ کو یسوع شفا دینا چاہتا ہے، آپ کو جیزس ہیل کرنا چاہتا ہے، آپ کو مسیحا بحال کرنا چاہتا ہے. ہر شخص اپنی زندگی پر غور کرے گا کچھ دیر کے لیے. آپ کو یسوع چھونا چاہتا ہے، آپ کو جیزس بحال کرنا چاہتا ہے، آپ کو یسوع مسیح ناصری مکمل آزادی بخشنا چاہتا ہے دکھوں سے، مصیبتوں سے. آپ کو یسوع مکمل آزاد کرنا چاہتا ہے. اگر آپ بیمار ہیں تو عزیزو، آپ کو یسوع مسیح ناصری شفا دینا چاہتا ہے. یسوع کے خون میں شفا پائی جاتی ہے، اس کے خون میں زندگی پائی جاتی ہے. اگر آپ کی بیماری نے، آپ کو بیماریوں نے، مصیبتوں نے، پریشانیوں نے گھیرا ہوا ہے، تو آج ایمان رکھیں کہ یسوع مسیح ناصری آپ کو تمام بیماریوں سے، تمام کمزوریوں سے، تمام لاچاریوں سے ہیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے. شرط یہ ہے، کیا آپ کا بھروسہ ہے؟ اعتماد رکھیں، بھروسہ رکھیں، یقین رکھیں، مقدس ایوب کی طرح یقین رکھیں. ایوب کے اوپر تھوڑی مصیبتیں نہیں آئی. مقدس ایوب کے اوپر جو راست باز تھا، خدا سے ڈرتا تھا، بدی سے دور رہتا تھا، اس کے اوپر بہت مصیبتیں آئی. بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے اس کی زندگی مصیبتوں سے بھر گئی. تھوڑے وقت میں اس کے اوپر مصیبتوں کے پہاڑ گر گئے، مصیبتوں کے، پریشانیوں کے، بیماریوں کی طوفان اس کی زندگی میں آ گئے، لیکن تو بھی اس نے خدا کا ساتھ نہ چھوڑا. اس کی بیوی بھی اس کے خلاف اگینسٹ ہو گئی، تو بھی اس نے کہا جس نے دیا اسی نے دیا، اسی کا نام مبارک ہو. ایوب یہوہ خدا کے پاک نام کو مبارک کہتا ہے. کیا کبھی آپ نے یہوہ خدا کے پاک نام کو مبارک کہا؟ کیا آپ نے یسوع مسیح ناصری کو کبھی مبارک کہا؟ اگر نہیں تو آپ کہیں میرا یسوع مبارک ہے، میرا یسوع فاتح ہے، میرا یسوع مجھے آزادی بخشے گا، میرا یسوع مجھے بحال کرے گا. جب آپ دعا کریں گے، یہ الفاظ بولیں گے، فتح مندی کے الفاظ بولیں گے، تو آپ کو فتح ملے گی. بیماریوں سے آپ کو فتح ملے گی، مصیبتوں سے آپ کو فتح ملے گی. کیونکہ جب آپ یہ الفاظ بولیں گے تو خدا کا پاک ارادہ آپ کی زندگی میں پورا ہوگا، اور خدا کا پاک ارادہ آپ کے لیے بھلائی کا ارادہ ہے. خدا کے پاک منصوبے آپ کے لیے بھلائی کے منصوبے ہیں. اے میری بیٹی، اے میرے بھائی، اے میری بہن، اپنی لائف پر غور کر. اگر تیری زندگی میں آج تک کسی قسم کی کوئی برکت نہیں تو اپنی لائف کے اندر سے بڑبڑانے کی اسپرٹ کو ختم کر، بڑبڑانے کی تصویروں کو نکال. یہ بڑبڑانے کی تصویریں آپ کو مسیح سے جدا کرتی ہیں.
آپ کو خدا سے جدا کرتی ہے. خدا کو بڑبڑانے والی زبان نہیں پسند. خدا خوش ہوتا ہے ان لوگوں پر جو شکر گزاری کرتے رہتے ہیں اور خدا پر کامل یقین رکھتے ہیں, خدا پر کامل بھروسہ رکھتے ہیں, خدا پر کامل اعتماد کرتے ہیں, خدا پر کامل اعتقاد کرتے ہیں, خدا پر کامل بھروسہ کرتے ہیں. خدا ان زندگیوں سے پیار کرتا ہے, ان زندگیوں پر خوش ہوتا ہے. جتنے مجھے آن لائن واچ کر رہے ہیں, میری بیٹی, میرے بھائی, آج اپنی زندگی پر غور کر اور بڑبڑانے کی اسپرٹ کو ڈانٹ اور اپنی زندگی سے بڑبڑانے کو ختم کر دے. اگر تو بڑبڑاتا رہتا ہے, اگر تو کہتا ہے یہ کام نہیں ہو سکتا, میری زندگی بلس نہیں ہو سکتی, مجھے شفا نہیں مل سکتی, مجھے اچھی جاب نہیں مل سکتی, مجھے اچھی فیملی کے اندر اچھا معیار نہیں مل سکتا, مجھے عزت نہیں مل سکتی, مجھے شہرت نہیں مل سکتی, میں لمبی دعا نہیں کر سکتا, میں بائبل نہیں پڑھ سکتا, مجھے ورشپ کرنا نہیں آتی, میں ورشپ نہیں کر سکتا. آپ اپنی لائف کے اندر سے ان ساری سوچوں کو کہ میں نہیں یہ کام کر سکتا, اس بات کو اپنی زندگی سے نکالیں. میں بلیس نہیں ہو سکتا, اس تھاٹ کو اپنی زندگی سے نکال دیں, تو آپ بلیس ہو جائیں گے. کہنا شروع کریں کہ جو مجھے قوت دیتا ہے میں اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. جی ہاں, آپ کا مسیحا آپ کو زور دیتا ہے. جب آپ ارادہ کرتے ہیں کہ میں مسیح کے ساتھ چلوں گی, میں مسیح میں بڑھوں گی, میں مسیح میں کام کروں گا, تو خدا مجھے بحال کرے گا, ضرور کرے گا. جب آپ کا یہ ارادہ ہوگا تو آپ کو خدا بلیس کرے گا. کیونکہ مقدس ایوب خدا کا بندہ کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے. کس حد تک اس نے خدا کو جانا اور پہچانا کہ وہ ڈیپلی یہ باتیں کر رہا ہے. ایمان کے ساتھ مقدس ایوب کہہ رہا ہے کہ ہاں خدا میں جانتا ہوں. حالانکہ اس کی زندگی میں اس وقت تو بہت بڑے بڑے طوفان تھے, تو بھی وہ ایمان رکھتا تھا, تو بھی وہ یقین رکھتا تھا, تو بھی وہ بھروسہ رکھتا تھا کہ میں جانتا ہوں کہ خدا سب کچھ کر سکتا ہے اور اس کا کوئی ارادہ رک نہیں سکتا. اے میری بیٹی, اے میرے بھائی, آج صبح تیرے لیے بھی یہ موقع ہے. اپنی زندگی پر غور کر. کچھ دیر کے لیے کیسے بھی طوفان آپ کی لائف میں ہے, کتنی دیر سے بھی. کئی دفعہ ہم اس بات کو بڑا مانی رکھتے ہیں, کتنے سالوں سے میں بیمار ہوں, اتنے سالوں سے میری غربت میری جان نہیں چھوڑتی, یہ غربت میری بن چکی ہے, میری زندگی کا حصہ بن چکی ہے. شاید میری زندگی کے اندر سے یہ غربت کبھی نہیں جا سکتی. اس تھاٹ کو جب آپ اپنی لائف کے اندر سے نکال دیں گے کہ خدا یہ کام نہیں کر سکتا, کیونکہ جب ہم کہتے ہیں کہ میری بیماری جو میرے بدن کے اندر رہتی ہے وہ میرے باڈی کا حصہ بن چکی ہے, وہ ختم نہیں ہو سکتی, پھر آپ مسیح کو چھوٹی نظروں سے دیکھتے ہیں. مسیح بہت بڑا ہے. یسوع مسیح ناصری سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. یسوع کے اندر یہ قدرت ہے, قوت ہے, طاقت ہے. جیسس بڑے بڑے طوفانوں کو تھماتا تھا, تھماتا ہے, اور بڑے بڑے طوفانوں کو جیسس کرائسٹ تھماتے رہیں گے. یسوع کے اندر یہ پاور پائی جاتی ہے, کیونکہ ہمارا خدا, ہمارا یسوع, ہمارا ہولی اسپرٹ سیکنڈ ہیلپر آج کل بلکہ اب تک یکساں ہے. جی ہاں, آپ ایمان رکھیں, آپ بھروسہ رکھیں, ایک مصمم ارادہ کریں کہ یسوع کے اندر یہ قوت ہے. میں نے یسوع سے شفا لینی ہے, مجھے یسوع سے شفا چاہیے, اور یسوع مجھے شفا دے بھی سکتا ہے. یسوع میری زندگی میں معجزہ کر سکتا ہے. میرا ایمان ہے, میرا بھروسہ ہے. جو ہی آپ کے اندر مقدس ایوب کی طرح یہ ایمان, یہ بھروسہ, یہ اعتقاد, یہ اعتماد آ جائے گا تو آپ بلس ہو جائیں گے, آپ بابرکت ہو جائیں گے, اور بتھیروں کے لیے آپ باعث برکت ہو جائیں گے. سو ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی پر غور کریں. کیا ہم ارادہ رکھتے ہیں مسیح کے اوپر, ایمان رکھتے ہیں, بھروسہ رکھتے ہیں؟ ہمارا یہ ارادہ ہے کہ ہمارا یسوع ہمیں چھوئے گا. اگر نہیں تو آج سے ارادہ مسیح کے اپنے دل میں یہ ارادہ رکھیں, اور اپنے دل میں یہ منصوبہ رکھیں, اور اپنی لائف کے اندر یہ ایمان رکھیں. یہ ایمان رکھیں اپنی لائف کے اندر کہ میرا یسوع میری زندگی کو بدلنے کی قدرت رکھتا ہے, میرا خدا میرے حالاتوں کو بدلنے کی قدرت رکھتا ہے. اے میری بیٹی, اے میرے بھائی, آج صبح تیرے لیے موقع ہے, اپنی زندگی پر غور کر,
और बुड़बुड़ाने के स्पिरिट को निकाल। ना कहा करे कि मैं नहीं बरकत पा सकता, मेरे बच्चे नहीं बदल सकते, मेरी बेटियां नहीं बदल सकती, मेरे बेटे नहीं बदल सकते। अपनी ज़िंदगी में ऐसी सोच को ख़त्म कर दे अपनी ज़िंदगी से और मसीह पर ईमान रखिए, मसीह पर भरोसा रखिए। जब आप ये ईमान रखते हैं कि मेरा यीशु मेरे बच्चों को बदलेगा, मेरा यीशु मेरी बीवी को बदलेगा, यीशु मसीह मुझे बदलेगा, यीशु मसीह मेरे घराने को बदलेगा, तो मसीहा खुश होता है और खुशी के साथ जीसस आपके ख़ानदान को बदलता है और आपको भी बदलता है, आपके बच्चों को भी चेंज करता है। क्योंकि जीसस खुश होता है कि मेरे बच्चे मुझ पर भरोसा कर रहे हैं, मेरी कुदरत पर भरोसा कर रहे हैं, मेरे इख्तियार के ऊपर भरोसा कर रहे हैं। अजीजों, जीसस के अंदर बड़ी कुव्वत और कुदरत और ताकत पाई जाती है और आपको बदलने की भी ताकत यीशु मसीह नासरी के अंदर है। आज सुबह मेरे साथ मिलकर कहिएगा, मैं जानता हूं। अपने दिल पर हाथ रखें और कहें, मैं जानता हूं, मैं जानती हूँ। जो मेरी बेटियां, खुदा की बेटियां सरमन को सुन रही हैं, जरूर मेरे साथ बोले। अपने हार्ट के ऊपर हाथ रखिए। जितने मुकद्दसीन यहाँ पर मौजूद हैं, सब कहें, मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। प्रेज गॉड, आपने मेरे साथ ये पाक अल्फाज बोले हैं। आज इब्लीस शर्मिंदा हुआ है। आपकी लाइफ से चिड़चिड़ेपन की तस्वीरें और बुड़बुड़ाने वाली बदरूहें जा चुकी है। ईमान रखें,